अस्सलाम वालेकुम मैं यूट्यूब फैमिली टेस्टी ढाबा में खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक हम सबको बरकतों वाले रिज़्क़ से नवाज़े, आमीन सुम्मा आमीन। आज मैं आप लोगों के लिए ईद स्पेशल दावत की रेसिपी लेकर आई हूँ। बीफ बिहारी मसाला बोटी की रेसिपी है ये, जिसमें एक एक बोटी के ऊपर देखें मसाला कितने अच्छे तरीके से कोटिंग हुई हुई है। और इसके लिए जो बिहारी मसाला है वो भी हम लोग घर में मौजूद मसालों के साथ तैयार करेंगे, यानी आपको कोई भी चीज़ लेने के लिए बाज़ार जाना बिल्कुल नहीं पड़ेगा। और इसका गोश्त चेक करें कितने अच्छे तरीके से कुक हुआ हुआ है। तो आप लोगों ने सिर्फ एक काम करना है कि वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक देखना है, ताकि आप ये ज़बरदस्त सी चटखारेदार सी बीफ बिहारी मसाला बोटी अपने घर में बनाकर तो इंजॉय कर सकें। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग मसाला तैयार करेंगे, तो उसके लिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैंने ले लिया है 2 टेबलस्पून सूखा धनिया। 1 टेबलस्पून मैं यहाँ पे ले रही हूँ खसकाश, जिसे पोपी सीड्स भी बोलते हैं। इसे मैंने धो के ना तो ड्राई किया हुआ है। इसे अच्छे तरीके से धो के इस्तेमाल किया करें, क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा ना डस्ट होती है। 1 टेबलस्पून मैं यहाँ पे ले लूँगी ज़ीरे का, और इसके साथ ही यहाँ पे मैं ले लूँगी 1 टेबलस्पून नारियल का बरादा, जिसे डेज़िकेटेड कोकोनट बोलते हैं। बिहारी मसाले में ये बहुत ही लाज़मी अज्जा है, तो आपने इसे शामिल करना बिल्कुल नहीं भूलना। अब यहाँ पे मेरे पास कुछ साबित गरम मसाले हैं, जिसमें 2 बड़ी इलायची हैं, 3 छोटी इलायची हैं, आधा टुकड़ा यहाँ पे मैंने जायफल का ले लिया है, और 1 फूल मैं यहाँ पे ले रही हूँ जावित्री का। तमाम चीज़ों की जो मेजरमेंट है ना, उसका आपने ख़ास ध्यान रखना है। जितनी-जितनी मैं आपको बता रही हूँ, आपने उतनी-उतनी ही लेनी है। अब यहाँ पे तमाम चीज़ें हमारे पास आ गई हैं। अब आपने इसके अंदर एक और चीज़ शामिल करनी है, और वो है पीपली। ये आपको इजीली किसी भी पंसार स्टोर से ना अवेलेबल होगी। ये इस फॉर्म में होती है, और इसकी एक स्टिक हम लोग इसके अंदर ना शामिल करेंगे। बिहारी मसाला बनाने के लिए यहाँ पे हमारे पास तमाम चीज़ें अवेलेबल हो गई हैं। तो अब आपने इन तमाम मसालों को करना है ड्राई रोस्ट, जिससे एक तो ये होगा इनकी शेल्फ़ लाइफ बढ़ जाएगी, इसमें कोई भी नमी होगी तो वो ख़त्म हो जाएगी। और दूसरा ये होगा कि जब आप इन्हें ड्राई रोस्ट करके बनाते हो ना, तो ये जो मसाले होते हैं ना, इनका जायका और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अब मैं यहाँ पे ले लूँगी एक पैन, और उसमें ये सारे मसाले शामिल कर दूँगी, और बिल्कुल लो फ्लेम पे इन्हें ड्राई रोस्ट कर लेंगे तकरीबन 20 से 30 सेकंड के लिए। इन्हें आपने जलने बिल्कुल भी नहीं देना। और इसी बीच अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर और कमेंट करना तो आपने बिल्कुल नहीं भूलना, और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस किया करें, ताकि आगे आने वाली यमी यमी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। ये देखिए यहाँ पे बहुत ही मज़े की जो खुशबू है ना, वो इन मसालों की आने लग गई है, और इसका जो बिल्कुल हल्का सा कलर है ना, वो भी चेंज हो गया है। तो इस स्टेज पे आपने इसकी फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। मैंने इसे यहाँ पे तकरीबन 25 से 30 सेकंड के लिए ना ड्राई रोस्ट किया। जब आपने इसकी फ्लेम को ऑफ़ कर देना है, तो आपने फ़ौरन से पहले इस मसाले को ना एक प्लेट में कन्वर्ट कर देना है, ताकि इसका जो कुकिंग का प्रोसेस है ना, वो यहीं पे रुक जाए। अब हम इसे ठंडा कर लेंगे, और ठंडा करने के बाद आपने इसे किसी भी मशीन के अंदर, मिक्सी के जार के अंदर ना अच्छे तरीके से ना पाउडर फॉर्म में ले आना है। मेरे पास ना काली मिर्चें साबुत नहीं थी, तो मैं यहाँ पे हाफ़ टी स्पून पिसी हुई काली मिर्च शामिल कर रही हूँ इसे पीसने से पहले। तो अगर आपके पास साबुत हो, तो आपने इस हाफ़ टी स्पून साबुत काली मिर्च लेके तो उसे भी ड्राई रोस्ट करके ठंडा करने के बाद इन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से पीस लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने बहुत ज़बरदस्त सा इसका जो पाउडर है ना, वो बना लिया है, और ये बहुत ही ज़बरदस्त बिहारी मसाला आपका तैयार है। आप इसे कबाबों में यूज़ कर सकते हो, बिहारी बोटी में यूज़ कर सकते हो, बिहारी सालन बना रहे हो तो उसके लिए भी ये बहुत ही कमाल का है। इसे किसी भी एयरटाइट कंटेनर में आप डाल के रख सकते हैं, और इसे किस स्टेज पे यूज़ करना है ये भी मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे चलते हैं मैरिनेशन की तरफ। यहाँ पे मैंने तकरीबन 800 ग्राम बीफ ले लिया है, और इसकी मैंने इस तरीके से कटिंग कर लिया है, और इसको मैंने अच्छे तरीके से धो के ना वॉश कर लिया, और इसका पानी सारा का सारा ना निकला हुआ है। तो इसकी मैरिनेशन करेंगे। या एक मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने फ्राई करके रखा हुआ है, तो फ्राई किया हुआ प्याज सबसे पहले इसके अंदर हाथों से ना चूरा करके शामिल कर देंगे। 2 टेबलस्पून भर के मैं यहाँ पे शामिल करूँगी लहसुन अदरक का पेस्ट। कुर्बानी का गोश्त है, तो इसके अंदर लहसुन अदरक जो है वो ज़्यादा मिकदार में जाता है। अब इसके अंदर स्पाइसेस शामिल करेंगे। 1 टीस्पून मैं यहाँ पे शामिल करूँगी नमक का, 1 टीस्पून भर के मैं यहाँ पे शामिल करूँगी पिसी हुई लाल मिर्च का, हाफ़ टी स्पून मैं यहाँ पे शामिल करूँगी हल्दी का। इसके साथ ही 1 टीस्पून हम यहाँ पे शामिल कर देंगे कश्मीरी लाल मिर्च का। ये टोटली ऑप्शनल है, इससे जो कलर है ना बिहारी बोटी का, वो बहुत ही ज़्यादा जो है कमाल का आ जाएगा। अब आपने इसके अंदर गोश्त गलाने वाली कोई भी चीज़ ऐड करनी है, यानी आप कच्चे पपीते का पेस्ट भी ऐड कर सकते हो। अगर वो आपके पास नहीं है, तो आप इस तरह का कचरी पाउडर पंसार स्टोर से मिलता है। तो यहाँ पे मैं 2 टीस्पून भर के उसके शामिल कर रही हूँ। गोश्त गलाने वाला जो पाउडर होता है ना, इसी तरह मैरिनेशन में शामिल होता है, और इससे गोश्त जब हम कुक करते हैं ना, वो बहुत ही जल्दी कुक हो जाता है। अब ये जो मैंने बिहारी मसाला बना के रखा था, मैं इसमें सारे का सारा शामिल कर रही हूँ, लेकिन अगर आप
آپ اگر کم اسپائسی کھاتے ہیں تو آپ نے اس میں سے اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ استعمال کرنا ہے، اور باقی کو آپ نے کسی بھی ایئر ٹائٹ کنٹینر میں ڈال کے سیو کر دینا ہے۔ میں چونکہ ابھی ہری بوٹی پین میں بنا رہی ہوں، اس لیے میں اس کے اندر شامل کروں گی 1 کپ دہی کا۔ اگر آپ اسے سیخوں پہ بنا رہے ہیں تو آپ نے اس میں 1/4 کپ دہی کا شامل کرنا ہے۔ بس یہ اس میں میرینیشن کا فرق آتا ہے، ادروائز باقی ساری کی ساری سیم ریسیپی ہے۔ آپ اس کو ایز اٹ از سیخوں پہ بھی لگا سکتے ہو، بہت ہی کمال کا ذائقہ آئے گا۔ اب آپ نے اس کو اچھے طریقے سے مکس کر دینا ہے تاکہ یہ تمام جو مسالہ ہے نا وہ بوٹیوں کے اوپر اچھے طریقے سے نا کوٹ ہو جائے۔ تو لاسٹ میں اس کے اندر اب ہم کوکنگ آئل بھی شامل کر دیں گے۔ بہاری بوٹی میں جو بیسیکلی کوکنگ آئل جاتا ہے نا وہ سرسوں کا آئل جاتا ہے، تو اگر آپ کے پاس وہ ہے تو آپ وہ میرینیٹ کر دیں، لیکن اگر آپ کے پاس نہیں ہے یا آپ کو اس کا فلیور پسند نہیں ہے تو آپ اس میں عام کوکنگ آئل بھی لگا سکتے ہو۔ تقریباً 3 سے 4 ٹیبل سپون میں یہاں پہ کوکنگ آئل کے شامل کروں گی، اور کوکنگ آئل کے شامل کرنے کے بعد اسے پھر سے ایک مرتبہ اچھے طریقے سے مکس کر دیں گے، اور اس کی میرینیشن کا ٹائم ہے کم سے کم تقریباً 4 سے 5 گھنٹے آپ نے اسے میرینیٹ کرنا ہے۔ اور اگر آپ کے پاس ٹائم زیادہ ہے تو آپ اسے پوری رات کے لیے بھی میرینیٹ کر کے رکھ سکتے ہو۔ میرینیٹ کرنے کے بعد آپ نے اس کو کور لگا کر کچن میں نہیں چھوڑنا ہے کیونکہ بہت زیادہ گرمی ہے، آپ نے اسے فریج میں رکھ دینا ہے، اور جب آپ نے اسے پکانا ہو پھر آپ نے اسے باہر نکال دینا ہے۔ اب میں بھی یہی کروں گی، اسے کور لگا کر میں تقریباً 5 سے 6 گھنٹے کے لیے نا فریج میں رکھ دوں گی۔ تو یہاں پہ دیکھیں تقریباً 6 گھنٹے کے بعد یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی اچھے طریقے سے ہمارا جو گوشت ہے نا وہ میرینیٹ ہو چکا ہے، اور اس کی خوشبو جو ہے نا وہ ابھی سے ہی بہت ہی زیادہ کمال کی آ رہی ہے۔ اب ہم اس کو پکانے کی تیاری شروع کرتے ہیں۔ تو یہاں پہ سب سے پہلے ایک پیاری سی کڑاہی لے لیں گے، اور اس کے اندر میں یہ میرینیٹ کیا ہوا سارا کا سارا جو گوشت ہے نا وہ شامل کر دوں گی۔ اب اس باؤل کے اندر جو مسالہ لگا ہوا ہے اسے ہم بالکل ضائع نہیں کریں گے۔ تقریباً 1 کپ پانی میں اس کے اندر ڈال کر تو جو سارے کا سارا کھنگال ہے نا وہ اس کے اندر شامل کر دوں گی۔ تقریباً یہاں پہ اب آپ نے 1 سے 1.5 کپ پانی اس گوشت کے اندر شامل کرنا ہے اور اسے کوک ہونے کے لیے رکھ دینا ہے۔ اب آپ نے اسے ایک مرتبہ مکس کرنا ہے، اور اسے کور لگا کر آپ نے تقریباً آدھے پونے گھنٹے کے لیے کوک کرنا ہے۔ تب تک کوک کرنا ہے جب تک آپ کا جو گوشت ہے نا وہ اچھے طریقے سے نا پک نہیں جاتا، تب تک آپ نے اسے کوک کر لینا ہے۔ بیچ بیچ میں آپ نے اسے چیک ضرور کرنا ہے، یہ نہ ہو کہ یہ جل جائے اور ہماری ساری کی ساری جو محنت ہے وہ ضائع ہو جائے۔ اب میں اسے کور لگا کر رکھ دوں گی، اور جب یہ پک جاتا ہے پھر میں آپ کو اس کی لک دکھاتی ہوں۔ اب یہاں پہ دیکھیے ماشاءاللہ تقریباً پونا گھنٹہ ہو گیا اسے پکتے ہوئے، اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ سارا کا سارا جو مسالہ ہے پانی ہے وہ ڈرائی ہو چکا ہے، اور بوٹیوں پہ اچھے طریقے سے جو نمک مرچ کی کوٹنگ ہے نا وہ ہو چکی ہے، اور میں نے اسے چیک بھی کر لیا، یہ اچھے طریقے سے کوک ہو چکا ہے ہمارا جو بیف ہے۔ تو اب ہم کیا کریں گے کہ اس کو ڈش آؤٹ کریں گے۔ اگر آپ چاہیں تو آپ اسے کوئلے کا اسموک بھی دے سکتے ہیں، اس سے کیا ہوگا اس کا جو فلیور ہے نا وہ اور زیادہ انہینس ہو جائے گا۔ تو اب میں اسے ڈش آؤٹ کرتی ہوں اور آپ کو چیک بھی کرواتی ہوں کہ ہماری بوٹی کتنے اچھے طریقے سے جو ہے نا وہ کوک ہوئی ہوئی ہے۔ بہت ہی خوشبودار ہے یہ، اس کی جو مسالے کی خوشبو ہے وہ بہت ہی زیادہ کمال کی آ رہی ہے۔ اور یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ فائنل لک ہماری بیف بہاری مسالہ بوٹی کی کتنی زیادہ کمال کی آ رہی ہے۔ آپ اسے ایز اٹ از بھی کھا سکتے ہو، نان کے ساتھ بھی یہ بہت ہی کمال کا ذائقہ دے گی۔ مہمانوں کے لیے ایز اے سائڈ ڈش یہ بہت ہی کمال کی ریسیپی ہے، نہ ہی آپ کو سیخوں کی ضرورت پڑے گی اور نہ ہی کوئی اتنا تام جھام کرنا پڑے گا، صرف میرینیٹ کیا اور پھر اسے کوک کر لیا۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا زبردست جو ہے ہمارا گوشت وہ اچھے طریقے سے نرم ہو چکا ہے۔ تو آپ لوگوں نے اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کرنا ہے، اور پھر مجھے کمنٹ سیکشن میں آ کر بتانا بھی ہے کہ آپ کو میری ریسیپیز کیسی لگ رہی ہیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔